अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, फ़नी जोक्स क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। एक मियाँ बीवी में बहुत प्यार था। बीवी ने पूछा कि मेरे मरने के बाद शादी तो नहीं करोगे? शौहर ने कब्र की मिट्टी खुश्क होने तक शादी ना करने का वादा किया। इत्फाक से बीवी का इंतकाल हो गया। शौहर ने 40वें तक शादी के बारे में ना सोचा। एक दिन कब्र को देखा तो मिट्टी खुश्क हो गई थी। उसी दिन शादी के बारे में सोचना शुरू किया और उसी वक्त तेज बारिश शुरू हो गई। मजबूरन चंद दिन तक प्रोग्राम फिर कैंसिल किया। जब सब्र ना हुआ तो कब्र की मिट्टी खुश्क करने के लिए इसने हाथ के पंखे का इस्तेमाल शुरू किया। एक आदमी ने इसको देखा तो इसने ख्याल किया कि ज़रूर किसी नेक औरत की कब्र है, इसीलिए तो ये शख्स इसको पंखे से हवा मारता रहता है। सो इसने भी सवाब की नीयत से रात की तारीकी में कब्र पर पानी डाल दिया। इसके बाद 1 महीने तक मुसलसल वो शख्स रात को कब्र पर पानी डालता और औरत का शौहर दिन भर कब्र को पंखा मारता रहता। एक दिन पानी डालने वाले शख्स ने हौसला करके खावन से पूछा कि कब्र में कौन नेक औरत दफन है जो आप पूरा दिन इसको पंखे से हवा मारते रहते हैं। शौहर ने अपनी बीवी से किए हुए वादे के बारे में बताया। आखिर में रोते हुए बोला कि कोई कमीना है जो रोज मेरी बीवी की कब्र पे पानी डालता है और कब्र की मिट्टी खुश्क नहीं होने देता। सरदार की बीवी सरदार से बोली, मैं अपनी जिंदगी शान शौकत के साथ जीना चाहती हूँ। सरदार ने बीवी को मार मार कर बुरा हाल कर दिया और बोला, तुम बीवी मेरी हो और जिंदगी शान और शौकत के साथ गुजारना चाहती हो। मुझे तो पहले ही इन दोनों पे शक था। एक आदमी मलेरिया से कांप रहा था। डॉक्टर आया और पूछा, क्या हुआ? सरदार का बेटा बोला, बीमारी का तो पता नहीं, पर अब्बा सुबह से वाइब्रेशन पर लगा हुआ था। सरदार बेगम से बोला, हमारे बेटे ने लाल बेग खा लिया है। बेगम चिल्लाते हुए बोली, जाओ जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ। सरदार ने कहा, फिक्र मत करो, मैं खुद डॉक्टर ही हूँ। मैंने इसे कीड़े मारने की दवा पिला दी है। एक आदमी भागता हुआ होटल के मैनेजर के पास आया और बोला, जल्दी चलो, मेरी बीवी होटल की खिड़की से कूदकर जान देना चाहती है। मैनेजर ने पूछा, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? आदमी ने कहा, खिड़की ही नहीं खुल रही, जल्दी से जाकर खिड़की खोल दे। एक पठान 2 साल बाद सऊदीया से वापस आया। बीवी ने फुल मेकअप किया हुआ था और अपने शौहर से बोली, जानो, मेरी अरबी में तारीफ करो। पठान ने बीवी की तरफ देखा और बोला, अस्तगफिरुल्लाह। मियाँ बीवी किसी शादी पे गए। थोड़ी देर बाद बीवी ने देखा कि शौहर किसी लड़की से हंस हंस कर बातें कर रहा है। बीवी खामोशी से पास आई और शौहर को आयोडेक्स की डब्बी दिखा कर बोली, मैं घर पहुंचकर तुम्हारी चोटों पे लगा दूंगी। शौहर ने कहा, मगर बेगम, मुझे तो कोई चोट नहीं लगी। बीवी गुस्से से बोली, तो अभी हम घर भी कहाँ पहुंचे हैं? सरदार बहुत सारे फल सूरज की रोशनी में सुखा रहा था। पड़ोसी ने पूछा, सरदार जी, ये आप क्या कर रहे हैं? सरदार ने कहा, यार मैं बीमार हूँ और डॉक्टर ने ड्राई फ्रूट खाने का मशवरा दिया है। रात को शौहर ने चुपके से बीवी की चारपाई पे जाके इसको हिलाया। बीवी बोली, काका जाग रहा है। शौहर वापस आ गया और थोड़ी देर बाद फिर चुपके से बीवी के पास आया। बीवी बोली, जाओ, काका अभी जाग रहा है। बहुत देर गुजरने के बाद शौहर फिर चुपके से आने लगा तो बच्चा बोला, अम्मी, अब्बा फिर आ गया। एक सरदार को तालीम हासिल करने के लिए बैरून मुल्क भेज दिया गया। जब वो वापस आया तो एक सरदार ने बीमार हो गई। डॉक्टर सरदार को बुलाया गया कि इसका इलाज करो। वो आया और भागकर कभी एक कमरे में चला जाता तो फिर कभी दूसरे कमरे में चला जाता। काफी चक्कर लगाए, तब तक सरदारनी मर चुकी थी। सब ने कहा, आप कैसे डॉक्टर हैं? मरीजा तो मर गई।
سردار نے کہا میں نے تو بہت بھاگ دوڑ کی تھی پر اوپر والے کو یہی منظور تھا۔ بیوی میں جلد مرنے والی ہوں۔ شوہر میں بھی جلد مرنے والا ہوں۔ بیوی تم کیوں جلد مرنے والے ہو؟ شوہر کیونکہ مجھ سے اتنی خوشی برداشت نہیں ہو پائے گی۔ سردار روٹی کے اوپر روٹی رکھ کے کھا رہا تھا۔ بیوی نے پوچھا یہ 2 روٹیاں ایک ساتھ کیوں کھا رہے ہو؟ سردار نے کہا میری جان میں یہ خوشی سے نہیں کھا رہا، میری طبیعت خراب ہے اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کچھ دنوں کے لیے ڈبل روٹی کھاؤ۔ کچھ لوگ جوا کھیل رہے تھے کہ اچانک پولیس نے چھاپا مار دیا۔ ایک سردار خود ہی بھاگ کر پولیس کی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ انسپیکٹر نے پوچھا تم اپنے آپ کیوں بیٹھ گئے ہو؟ سردار نے کہا میں پچھلی بار بھی پکڑا گیا تھا تو سیٹ نہیں ملی تھی، کھڑا ہو کے جانا پڑا۔ بھکاری بولا ارے بابا کچھ دے دو، بہت بھوکا ہوں۔ سردار جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے بولا تمہارے پاس کھلے پیسے ہیں؟ 50 کے 2 نوٹ۔ بھکاری نے کہا ہاں ہے۔ سردار نے کہا نکالو۔ اس نے پیسے نکالے۔ سردار نے اسے 2 تھپڑ مارے اور اس سے وہ پیسے لے کر بولا مجھ سے زیادہ تو امیر ہے، میرے پاس تو 1 پیسہ بھی نہیں ہے، اتنے پیسے لے کے بھکاری بنا پھرتا ہے۔ 3 سردار موٹر سائیکل پر جا رہے تھے۔ ٹریفک پولیس نے ہاتھ کا اشارہ دے کر روکا۔ ایک سردار نے بھی ہاتھ دکھا کر کہا نا بھائی جی ہم پہلے ہی 3 ہیں۔ بیوی شوہر کی سالگرہ پر پیار سے بولی کیا گفٹ دوں آپ کو؟ شوہر نے کہا پیار سے دیکھا کرو، تمیز سے بات کیا کرو اور لڑا مت کرو، بس یہی کافی ہے۔ بیوی تھوڑی دیر سوچ کر بولی نہیں نہیں میں تو آپ کو گفٹ ہی دوں گی۔ سردار کالج کی لڑکی سے آئی لو یو، اب تم مجھے بولو۔ لڑکی غصے سے بولی میں ابھی جا کے سر کو بتاتی ہوں۔ سردار پاگل کی بچی سر کو مت بولو، ان کی تو شادی ہو چکی ہے۔ آئینے کے سامنے کھڑی بیوی نے شوہر سے پوچھا کیا میں موٹی لگتی ہوں؟ شوہر نے لڑائی میں نہ پڑنے کا سوچ کر مسکرا کر کہا ارے نہیں بالکل بھی نہیں۔ بیوی خوش ہو کر بولی چلو مجھے اٹھا کر فریج تک لے جاؤ، مجھے آئس کریم کھانی ہے۔ شوہر حالات کو بے قابو دیکھ کر بولا ڈارلنگ تم یہیں رکو، میں فریج اٹھا کر لے آتا ہوں۔ شیخ کے گھر بیٹا پیدا ہوا۔ بیگم نے کہا امام صاحب کو بلا لاؤ، بچے کے کان میں اذان دینی ہے۔ شیخ کو کرنٹ پڑ گیا کہ مولوی کو 200 روپے بھی دینا پڑیں گے۔ عذر تراشا اذان تو میں خود بھی دے سکتا ہوں۔ بیگم نے کہا ٹھیک ہے، پھر 2 اذان۔ بچے کے کان کے قریب منہ لے جا کر زور سے بولا ککڑو۔ ایک بوڑھی عورت نے 100 پولیس والوں کی دعوت کی۔ انسپیکٹر نے پوچھا اماں جی یہ کھانا کس خوشی میں ہے؟ بوڑھی عورت بولی میں نے دعا مانگی تھی کہ جب میرا گھر بن جائے گا تو میں 100 حرامزادوں کی دعوت کروں گی، اس لیے میں نے تم لوگوں کی دعوت کی ہے۔ انسپیکٹر ہنستے ہوئے بولا اماں جی اتنا تکلیف کیوں کیا، واپٹا والا ایک ہی کافی ہوتا ہے۔ باپ اس بار تمہیں موٹر سائیکل ضرور لے کر دوں گا، چاہے تم فیل ہو یا پاس۔ بیٹا بولا سچ؟ باپ بولا ہاں۔ باپ بولا پاس ہوئے تو ہونڈا اور فیل ہوئے تو یاما، ہونڈا یونیورسٹی جانے کے لیے اور یاما دودھ بیچنے کے لیے۔